अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसनुल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.81 है, यानी दूसरे सूरे का 81वां लेसन, और थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 78। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इन उर्दू एंड इंग्लिश, उसके बाद कमेंट्री यानी तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिनहुम उम्मियून ला यअलमूनल किताबा इल्ला अमानिया व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। व मिनहुम रूट वर्ड मीम नून से है, माने और उनमें, एंड अमॉन्ग देम। उम्मियून रूट वर्ड अलीफ मीम मीम से है, माने जाहिल, अनपढ़, अनलिटर्ड और इलिटरेट्स। ला लाम अलीफ से रूट वर्ड है, माने नहीं, डू नॉट। यअलमूना रूट वर्ड आइन लाम मीम से है, माने वो जानते हैं, दे नो। अल किताबा काफ ता बा से रूट वर्ड है, माने किताब। द बुक इल्ला रूट वर्ड अलीफ लाम लाम अलीफ से है, माने सिवाय, एक्सेप्ट। अमानिया रूट वर्ड मीम नून या से, माने आरज़ुएं, मन घड़त बातें, विशफुल थिंकिंग और डिजायर्स। व इन रूट वर्ड अलीफ नून से, माने और ये के। एंड दैट हुम हा मीम से रूट वर्ड है, माने वो, दे। इल्ला रूट वर्ड अलीफ लाम लाम अलीफ से है, माने सिवाय या मगर, एक्सेप्ट। यज़ुन्नूना ज़ नून नून से रूट वर्ड है, माने गुमान से काम लेते हैं, गेस और स्पेकुलेट। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। व मिनहुम उम्मियूना और उनमें अनपढ़ हैं, ला यअलमूनल किताबा वो किताब का इल्म नहीं रखते, इल्ला अमानिया सिवाय मन घड़त बातों के, व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून और वो सिर्फ गुमान से काम लेते हैं। और उनमें अनपढ़ हैं, वो किताब का इल्म नहीं रखते सिवाय मन घड़त बातों के, और वो सिर्फ गुमान से काम लेते हैं। और यहाँ देखें फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में। व मिनहुम उम्मियूना देयर आर अमॉन्ग देम इलिटरेट्स ला यअलमूनल किताबा हु डू नॉट नो द बुक इल्ला अमानिया एक्सेप्ट सी देयरिन देयर ओन डिजायर्स। व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून एंड दे डू नथिंग बट स्पेकुलेट। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। देयर आर अमॉन्ग देम इलिटरेट्स हु डू नॉट नो द बुक एक्सेप्ट see therein their own desires and they do nothing but speculate। तशरीह कलिमात देखें यानी इंटरप्रिटेशन ऑफ सम वर्ड्स। उम्मीयूना उम्मी की जमा है, यानी इसका सिंगल उम्मी है, यानी नाखानदा और अनपढ़, यानी जो लिखे पढ़े ना हों, यानी अनलेटर्ड। ये लफ्ज उम्मुन से है, उम्मा को कहते हैं क्योंकि इंसान मादरजात अनपढ़ ही होता है, यानी माँ के पेट से जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी नॉलेज सिफर रहती है, वो पढ़ा लिखा नहीं होता, इसीलिए अनपढ़ आदमी को उम्मी कहते हैं, और उनके ओरिजिनल माने माँ के हैं। एक एहतिमाल ये भी है, यानी एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि लफ्ज उम्मी उम्मत अवाम की तरफ मंसूब हो, क्योंकि उस जमाने में आम लोग अनपढ़ होते थे और पढ़े लिखे लोग खास में शुमार होते थे, यानी एक दौर में सारी अवाम को उम्मत कहा जाता था, चूंकि उस दौर में अवाम अनपढ़ हुआ करती थी और पढ़े लिखे लोग चंद खास लोग ही हुआ करते थे। दूसरा वर्ड देखें। अमानिया जमा है उम्नियतुन के। मनियुन का माने है अंदाजा करना, सोचना। उम्नियतुन के माने आरजू, बेअसल, झूठ, मन घड़त, यानी जो बातें ड्राफ्ट होते हैं, डिराइव किए जाते हैं ओरिजिनल से बहुत दूर बातों को, जिनमें झूठ शामिल होता है, मन घड़त बातें कहते हैं। तफसीर आयत देखें। तालीम याफ्ता यहूदी तबके की मुनाफिकत, यानी उनकी हिपोक्रेसी और उनकी खुफिया तंजीमों का पर्दा चाक करने के बाद उनके अनपढ़ तबके का हाल बयान हो रहा है, यानी इस पर्टिकुलर आयत में जो कि इस वीडियो में फोकस की जा रही है, अल्लाह ताला ऐसे यहूदियों का जिक्र कर रहे हैं, उनके अमल का जिक्र कर रहे हैं जो कि अनपढ़ हैं, अनलेटर्ड हैं, कि ये लोग अपनी जिहालत की वजह से मजहब को अपनी गलत और मनगढ़ंत बातों का मजमुआ समझते हैं, यानी उनको प्रॉपर नॉलेज नहीं है, सच्चाई की हकीकत की नॉलेज नहीं है। उनके जहन में मजहब बस चंद ऐसी बातों का मजमुआ है जिनमें कोई सच्चाई नहीं। मिसाल के तौर पे कुरान में अल्लाह ताला
ان کے تھاٹس کا ذکر کر رہے ہیں، ان کے بلیفز کا ذکر کر رہے ہیں. دیکھیں وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَةً، ہمیں تو جہنم کی آگ گنتی کے چند دنوں کے علاوہ چھو نہیں سکتی. یعنی یہ ان کا مس کانسیپشن ہے، غلط فہمی ہے، من گھڑت بات ہے. وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ، ایک اور مس کانسیپشن دیکھیں، غلط فہمی دیکھیں. جنت میں یہودی یا نصرانی یعنی عیسائی کے علاوہ کوئی ہرگز داخل نہیں ہو سکتا. اور ایک مس کانسیپشن دیکھیں، نحن ابناء اللہ واحباؤہ، ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے پیارے ہیں. اس طرح کے کانسیپٹس رکھ کے وہ گناہوں میں ڈوبے ہوئے رہتے تھے، اللہ سے بے خوف، آخرت کے حساب کتاب سے بے خوف انہوں نے ہر چھوٹا بڑا گناہ اپنے روزمرہ کی زندگی میں اپنایا ہوا تھا. یاد رہے کہ من گھڑت باتیں اور بے بنیاد تمنائیں جاہل اور ان پڑھ یہودیوں کا خاصہ تھی. یعنی ان پرٹیکولر ان پڑھ یہودیوں کا یہ طریقہ تھا. جیسا کہ ہر قوم کے ناخواندہ یعنی ان لیٹرڈ افراد ایسے ہی غلط اور فضول خیالات کی بنا پر بہک جاتے ہیں. آپ جائزہ لے لیجئے کہ 100% وہی خیالات مسلمانوں کی اکثریت میں سرایت کیے ہوئے ہیں. یعنی آج موجودہ دور میں اگر ہم مسلمانوں کے خیالات کو اسٹڈی کریں تو ایسے مسلمان بہت ہیں جن کا نہ ایمان صحیح ہے نہ عمل صحیح ہے، لیکن اپنے آپ کو جنتی کہتے ہیں، دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ کسی حال جنت میں جائیں گے، اور پھر اپنے آپ کو اللہ کا فیورٹ بھی سمجھ لیتے ہیں یعنی پسندیدہ. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ نجات کے لیے فرائض و اعمال، اخلاق حسنہ اور روح کی تربیت کی کوئی ضرورت نہیں سمجھتے، چونکہ وہ اپنے آپ کو بہت ہی پیکولر اللہ کے پسندیدہ سمجھے ہوئے ہیں بائی ڈیفالٹ. اس کے سبب وہ صحیح اعمال کی طرف توجہ دیتے ہیں، نہ فرائض کی طرف توجہ دیتے ہیں، نہ اپنے اخلاق سدھارنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ ہی روح کی تربیت ان کے پاس کوئی اہمیت رکھتی ہے. آج صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات میں ایک صفت امی کی بھی آئی ہے، اس لیے کہ آپ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، یعنی پیدائشی طور پر آپ بھی امی تھے. وما كنت تتلو من قبله من کتاب ولا تخطوه بيمينك اذا لارتاب المبطلون، اور اس سے پہلے نہ آپ کوئی کتاب پڑھتے تھے اور نہ اسے اپنے دائیں ہاتھ سے لکھتے تھے، اس وقت البتہ باطل پرست شک کرتے، چونکہ باطل پرستوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام لگایا تھا کہ جو آپ کتاب یعنی قرآن پڑھتے ہیں وہ دراصل آپ کی اپنی لکھی ہوئی ہے، اور یہ انفارمیشن آپ اہل کتاب کی کتابوں میں سے کلیکٹ کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جواب دے رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ان لیٹرڈ تھے، وہ نہ کوئی کتاب پڑھ سکتے تھے اور نہ ہی کوئی کتاب لکھ سکتے تھے. تو کس بنیاد پر یہ الزام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر لگایا جا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں، دلیل دے رہے ہیں کہ دراصل یہ کتاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لکھی ہوئی نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کا کلام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دن، مہینے اور سالوں کا حساب انگلیوں پر کیا کرتے تھے. یہ بات ایک حدیث سے ثابت ہے. یہ دیکھیں، It was narrated from Ibn Umar radiallahu ta'ala anhu that the Prophet said, "We are an unlettered ummah. We do not use astronomical counting or computation. The month is like this and this and this." He did 3 times showing it as 29. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم ایک ان پڑھ امہ ہیں، ہم پڑھے لکھے نہیں ہیں، ایسٹرونومیکل کاؤنٹنگ سے ہم واقف نہیں ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہینے کا حساب اپنے ہاتھوں پہ اپنی انگلیوں سے بتایا کہ اس طرح سے ہم مہینے کا حساب رکھتے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 29 بتانا چاہتے تھے کہ عربی مہینہ 29 کا بھی ہوتا ہے اور 30 ڈیز کا بھی ہوتا ہے. یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے اور انگلیوں پر بتا رہے تھے. ایک اور حدیث دیکھیں. It was narrated that Ali رضی اللہ تعالیٰ عنہ said, "The unlettered prophet informed me saying that none but a believer would love me and none but a hypocrite would hate me." حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اطلاع دی کہ صرف ایک مومن بندہ ہی مجھ سے محبت کرے گا اور منافق مجھ سے نفرت کرے گا. حدیث کا عربی ٹیکسٹ بھی میں نے یہاں بتایا ہے، النبی الامی کے الفاظ آئے ہیں. ایک اور حدیث میں دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درود پڑھنا سکھایا، اس میں بھی محمد النبی ہے، say O Allah bless Muhammad the prophet, the unlettered and Muhammad's family. دیکھیں عربی ٹیکسٹ، قل اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آل محمد. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدائشی امی تھے ضرور، لیکن اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ علم اور حکمت سے بھر دیا تھا. یعنی پیدائشی تو آپ امی تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم کثیر عطا کیا تھا، حکمت بھی کثیر عطا کی تھی. دلیل کے طور پر یہ آیت دیکھیں، الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کا سینہ نہیں کھول دیا؟ سینہ کھولنے کے معنی ہیں
सीने को इल्म से, हिकमत से, ईमान के नूर से भर देना। अल्लाह ताला मजीद फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और सीधे रास्ते पर हैं। यानी वो यहूदियों की तरह उम्मी होते नौजुबिल्लाह तो रास्ते से हट जाते थे, नहीं बल्कि वो अल्लाह की तरफ से हिदायत पर थे, सही रास्ते पर थे। देखें इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम, बेशक आप रसूलों में से हैं सीधे रास्ते पर। अहम पॉइंट देखें इस वीडियो के, झूठी आर्ज़ों और मन घड़त बातों को जरिए तस्कीन करार देना जाहिल और अनपढ़ अफराद का तरीका रहा है। यानी ना ईमान सही है ना ही अमल सही है, लेकिन अगर कोई ये दावा कर रहा है कि वो जन्नती है तो इसके ये माने हुए कि वो यहूदियों के नक्शे कदम पर चल रहा है, ख़ास तौर पे उन यहूदियों के नक्शे कदम पर जो अनपढ़ थे। बगैर सही ईमान और अमल के अपने आप को जन्नती समझने का तस्वुर अहले किताब से होते हुए कई मुसलमानों में भी सरायत कर गया है। अक्सर मुसलमानों को भी हम इस किस्म के अल्फाज कहते हुए देखते हैं, सुनते हैं, जबकि ना उनका ईमान सही होता है और ना ही उनका अमल सही होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदाइशी उम्मी थे, लेकिन अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितना इल्म, जितनी हिकमत और जो मुकाम अता किया है वो किसी और इंसान को नहीं अता किया। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।